रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इज़ा सुनता फलयुसम समअका व बसरका व लिसानका व कुल्लु उज़्विन मिनका औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ी मक़ामिन आख़र रुब्बा साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जू व रुब्बा क़ाइमिन लैसा लहू मिन क़ियामिही इल्लस सहर आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुन नबियुल उम्मियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ तालिबात, रमज़ानुल मुक़द्दस का बरकतों वाला महीना पूरी आबोताब के साथ हमारी खुशाया फगन है। अल्लाह पाक इसकी बरकतें हमें नसीब फरमाए। रोज़े का मकसद ये है कि हम सिर्फ भूख और प्यासे ही न रहें, बल्कि इसका मकसद जो है वो यह है कि इसके कुछ आदाब हैं, उनके पूरे आदाब को मरूज़ खातिर रखेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उसको पूरा इनाम भी अता फरमाएंगे, पूरा सवाब भी अता फरमाएंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रुब्बा साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जू। बहुत से लोग ऐसे हैं कि उन्हें सिवाय भूख के रोज़ा रखने में कुछ नहीं मिलता, सिवाय भूख रहने के कुछ नहीं मिलता, ये उनको अजर नहीं मिलेगा। इस तरह बहुत से ऐसे रातों को क़याम करने वाले ऐसे होते हैं, क़याम तो करते हैं, मशक्क़तें बर्दाश्त करते हैं, लेकिन उनको सिवाय जागने के और कुछ भी नहीं उन्हें हासिल होता। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि हम उस वक़्त तक सही सवाब के मुस्तहिक़ नहीं होते, अजर नहीं पा सकते, जब तक हम इसके रमज़ान मुक़द्दस के मुकम्मल आदाब को मरूज़ खातिर नहीं रखेंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनता जब तुम रोज़ा रखो फलयुसम लिसानका, तेरी ज़बान का भी रोज़ा होना चाहिए, व समअका, तेरे कानों का भी रोज़ा होना चाहिए, व बसरका, तेरी आंखों का भी रोज़ा होना चाहिए, कुल्लु उज़्विन मिनका, सारे आज़ा का रोज़ा होना चाहिए। तो जब तक सारे आज़ा का रोज़ा नहीं होगा उस वक़्त तक हमें सही सवाब नहीं मिलेगा। तो हमारे दाता गंज बख्श अली अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब कश्फुल महजूब में लिखते हैं, एक रात मुझे पाक नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ख्वाब में ज़ियारत हुई। तो कितने खुश नसीब लोग हैं जिन्हें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत नसीब होती है। अगर आप लोग चाहते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सच्ची मोहब्बत करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अदा करने की कोशिश करें और कसरत से दुरूद पाक पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला आपको भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई मुझे ख्वाब में देखता है वो मुझे ही देखता है, शैतान मेरी शक्ल नहीं बन सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में अगर ज़ियारत हो तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ियारत होती है। तो कितने खुश नसीब लोग होते हैं जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाते हैं। तो फरमाया मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मेरे साथ मोहब्बत की। मन अहब्बनी कान मई फिल जन्ना, जिसने मेरे साथ मोहब्बत की वो मेरे साथ जन्नत में होगा, मेरे दर्जे में जन्नत में होगा। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उनकी सुन्नतों से मोहब्बत करने से पैदा होती है। तो हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझे ख्वाब में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई तो मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई नसीहत फरमाइए, कोई बात बताइए, कोई काम की बात बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसरन इरशाद फरमाया, इहबिस हवासका, अपने हवास को काबू रख, अपने हवास खमसा को काबू रख, इनको तो काबू रखेगा तो सही मुसलमान बन जाएगा, सही मोमिन बन जाएगा, सही मोमिन बन जाएगा तो अल्लाह तबारक व तआला आपको जन्नत में आला मुकाम अता फरमाएंगे। फरमाया कि अपने रोज़े को ठीक रखो, अपनी आंखों का भी रोज़ा रखो और अपनी ज़बान का भी रोज़ा हो, कानों का भी रोज़ा हो, तब इंसान मुकम्मल रोज़े के अंदर होता है, तब उसे सही अजर मिलेगा। ज़बान का रोज़ा क्या है कि ज़बान से झूठ नहीं बोलना, किसी की ग़ीबत नहीं करनी, किसी को गाली नहीं देनी, फोश कलामी नहीं करनी है।
رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دور مبارک میں ظہر کی عصر کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 2 شخصوں کو حکم ارشاد فرمایا تم دوبارہ وضو کرو, دوبارہ نماز ادا کرو, آج کا جو روزہ ہے آپ کا نہیں ہے مکمل, اس کے بعد میں قضا کر لینا. انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا ہو گیا, کیوں یہ چیزیں جو ہم سے چھین لی گئی ہیں اور ان کا ہمیں اجر نہیں مل رہا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم دونوں کسی کی غیبت کر رہے تھے, تو غیبت کرنے کی وجہ سے نہ ان کا روزہ رہا, نہ ان کی نماز رہی, نہ ان کا وضو رہا. تو یہ غیبت جو ہوتی ہے یہ اس طرح انسان کے نیک اعمال کو ختم کر دیتی ہے, ختم کر کے رکھ دیتی ہے. اس لیے زبان سے کسی کی غیبت نہیں کرنی ہے. تو غیبت کی تعریف آپ لوگ جانتے ہیں کہ غیبت کیا ہوتی ہے. اسی طرح جھوٹ نہیں بولنا, ہوش کلامی نہیں کرنی, کسی کو گالی نہیں دینی. ان کی وجہ سے روزے کے اندر کیا ہوتا ہے, ثواب میں کمی آ جاتی ہے. اس لیے آنکھوں کا روزہ یہ ہے کہ آپ کسی جو ہے جن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو دیکھنے سے منع فرمایا ہے ان سے رک جائیں. کانوں کا روزہ یہ ہے کہ جس طرح غیبت کرنا, جھوٹ بولنا, کسی کو گالی دینا یہ حرام ہے, اسی طرح یہ چیزیں سننا بھی حرام ہے. تو ہم لوگ بڑی دلچسپی کے ساتھ یہ چیزیں سنتے ہیں, کسی کی غیبتیں, کسی کی برائیاں, اور سنتے رہتے ہیں, بڑے شوق سے سنتے ہیں. تو وہ اپنے کانوں سے جو روزے کا اجر ملنا تھا وہ نہیں ملے گا. سننا بھی منع ہے اور بولنا بھی منع ہے. اس طرح پورے اعضاء کے ساتھ جو ہے نا آپ روزہ مکمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا اجر ملے گا. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افطار کے وقت 2 خوشیاں مومن کو ملتی ہیں, روزہ دار کو ملتی ہیں. ایک تو وہ بھوک پیاس کی وجہ سے کھانا کھاتا ہے تو اس کو خوشی ملتی ہے. دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر راضی ہو جاتے ہیں, اس نے سارا دن جو ہے وہ میری مرضی کے مطابق اس نے روزہ رکھا ہے, پورے آزاد کو اس نے روزے میں شامل رکھا ہے. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی رضا نصیب فرما دیتے ہیں, اس کو اپنی رضامندی نصیب فرما دیتے ہیں. اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ دار کی دعا کو رد نہیں کیا جاتا. تو آپ اکثر رب کائنات کی بارگاہ میں دعائیں کیا کریں. آپ تمام لوگوں کی بہت سی حاجات ہیں, بہت سی ضرورتیں ہوتی ہیں. ہم جو ہے وہ منصوبے بناتے رہتے ہیں کہ فلاں سے اپنی حاجت پیش کریں گے, فلاں کو اپنی حاجت پیش کریں گے. نہیں, اپنے رب کائنات کی بارگاہ اقدس کے اندر جس کا ہر وقت دروازہ کھلا ہوا ہے اس رب کائنات کی بارگاہ میں اپنی حاجات پیش کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حاجات کو پورا فرمائیں گے. دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں صحیح طریقے کے ساتھ روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.